अस्सलाम वालेकुम। GM उर्दू न्यूज़ के साथ मैं हूँ आपका होस्ट राजेश कुमार। जी, जैसा कि अगर बात करें बलूचिस्तान में हालिया बारिश और सैलाबी सूरत हाल के बायस जो बलूचिस्तान पूरा मुतासर हुआ है, उसके बाद सिब्बी समेत नसीराबाद, जाफराबाद, बोलान समेत जो मुतासरीन थे उन्होंने सिब्बी का रुख किया है। जबकि इस वक्त हम नुमाइश ग्राउंड में मौजूद हैं, जहां पर बड़ी तादाद में नसीराबाद, जाफराबाद, बोलान से ताल्लुक़ रखने वाले सैलाब मुतासरीन को यहाँ पे पनाह दी गई है। जबकि यहाँ पे ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से उन्हें खाने पीने की अशिया तो फराहम की जा रही हैं। और अगर हम बात करें उनकी जो 24 घंटे यहाँ पर बैठकर जो मुतासरीन की मदद कर रहे हैं और उनको जो बर वक्त खाना देना और उनके पानी देना, उन्हें अदलियात फराहम करना, अगर उनके कोई मसाइल होते हैं उनको बर वक्त अस्पताल या दीगर मकामात पर पहुँचाना, इस हवाले से हम नुमाइश ग्राउंड में जो मुख्तलिफ़ तंजीमों की जानिब से कैंप भी लगाए गए हैं, जिसमें बॉयज़ स्काउट्स है, ईदी एम्बुलेंस है और इसके अलावा दीगर भी हैं जो इन सैलाब मुतासरीन की मुसलसल मदद में लगे हुए हैं। आइए इस हवाले से हम उन लोगों से बातें करते हैं जो इन सैलाब मुतासरीन की मुसलसल मदद कर रहे हैं और उनसे जानते हैं वो कितने दिनों से इस काम में मसरूफ़ है और उनको भी इस हवाले से कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ा है और उनको वो जो अपने घर बार यहाँ पे छोड़ के बैठे हैं, इस हवाले से उनसे जानते हैं कि वो इस जो इनकी जो मदद कर रहे हैं उस हवाले से वो क्या कहते हैं। आइए, हमारे साथ इस वक्त बॉयज़ स्काउट्स के इंचार्ज ताहिर इकबाल साहब मौजूद हैं। आइए उनसे जानते हैं जो ये सैलाब की सूरत हाल जिस दिन से पैदा हुई है उस हवाले से बॉयज़ स्काउट्स के कितने लड़के इस वक्त इनके साथ इनकी टीम में काम कर रहे हैं और वो उनको जो मुतासरीन हैं उनको किस तरह वो मैनेज कर रहे हैं। जी, जब से ये 15 अगस्त से ये सिलसिला शुरू हुआ है सैलाब का, लोग आ रहे हैं, हमारे तकरीबन 30 से ज़्यादा जो तालिब इल्म है स्काउट्स लड़के हैं वो दिन रात यहाँ इनकी खिदमत कर रहे हैं। इनकी मरहम पट्टी है, ज़ख्मी और इनको जो फ़र्स्ट एड का मसला है और मसाइल हैं इनके, वो तमाम तकरीबन ये हल कर रहे हैं इनके लिए। पीने का ठंडा पानी और इंतज़ामिया हमारे साथ पूरा मुकम्मल ताउन कर रही है। AC साहब और DC साहब मुकम्मल हमारे राब्ते में, जो भी चीज़ जो भी मेडिसन होती है हमें बर वक्त उसी टाइम मुहैया करते हैं। और हमारे DO साहब, डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर साहब भी हमारे साथ मुकम्मल ताउन कर रहे हैं। थैंक यू। आप ये बच्चे बता दें, ये जिस दिन से बलूचिस्तान में सैलाबी सूरत हाल पैदा हुई है तो इस हवाले से आप लोगों की कोई 30 से ज़्यादा लड़कों की टीम है, इस हवाले से आपके पास जो सैलाब मुतासरीन आए हैं उनको आप किस तरह मैनेज कर रहे हैं, उसको आप किस तरह ट्रीट कर रहे हैं? जी, जब से बारिशों का सिलसिला स्टार्ट हुआ है, जो सैलाब से मुतासरीन अवाम थी, जो नसीराबाद डिवीज़न से जो मुतासरीन सैलाब ज़दगान आए हुए हैं, इनको हम रेस्क्यू भी कर रहे हैं। और जो पहले दिन से जो आए हुए थे बहुत ज़ख्मी थे, पानी की वजह से उनके पाँव पर छाले निकले थे, फिर उनको हम लोगों ने फौरी तौर पर फर्स्ट एड दिया। तकरीबन 950 के करीब मरीज़ों को हमने ट्रीटमेंट दी और उसके अलावा जो इंतज़ामिया की तरफ से राशन वगैरह और रोटी वगैरह आ रहा है वो हम सब उनके साथ मिलकर सारे मुतासरीन में बांट रहे हैं। और हम लोगों की 30 बंदों की टीम बनी हुई है, जो 15 बंदे हम लोग सुबह से आते हैं और 15 बंदे शाम को आते हैं। आप ये बता दें, ये आप जो इस सैलाब की सूरत हाल में काम कर रहे हैं, सिर्फ आप लोगों ने क्या यहाँ पे जो दीगर इलाकों से मुतासरीन आए हैं उनकी मदद कर रहे हैं? जो सिब्बी के आसपास के इलाकों में जो सैलाबी सूरत हाल पैदा हुई थी तो वहाँ पर आप लोगों ने किस तरह उनकी मदद की थी? जी, वहाँ पे भी हम लोग के बॉय स्काउट के जो जितने तलबा थे वहाँ पे भी गए, वहाँ पे भी उनका फर्स्ट एड दिया और उसके अलावा उनको राशन वगैरह जो थे, सामान अशिया वगैरह खाने पीने के जो थे वो भी मुहैया किया उनको। और इसके अलावा जो नुमाइश ग्राउंड पे जो हम रिलीफ कैंप लगा हुआ है, यहाँ पे भी हमारे जो तलबा हैं बॉय स्काउट के वो भी यहाँ पे भी काम कर रहे हैं। और फर्स्ट एड, इसके अलावा खाने पीने के अशिया जो भी आता है यहाँ पे जो है ना, स्काउट्स के लड़के वहाँ पे तकसीम करते हैं और
ڈسپلن کے ساتھ، اور یہاں پہ جتنے بھی مرد خواتین ہیں بچے ہیں جو بھی ہیں یہاں بیٹھے رہیں گے ان کو سب چیز ڈسپلن کے ساتھ مل رہا ہے۔ ہمارے ساتھ ایک اور اسکاؤٹس کا لڑکا موجود ہے، آئیے ان سے جانتے ہیں کہ یہ جو سیلابی صورتحال پیدا ہوئی ہے اس کی وجہ سے آپ جن سیلاب والوں کے ساتھ باتیں مل رہے ہیں، انہیں کھانے پینے کی اشیاء فراہم کر رہے ہیں، اس دوران آپ لوگ بھی کسی بیماری کا شکار ہوئے ہیں؟ اگر آپ ہوئے ہیں تو آپ نے اپنا تحفظ ان سے بچنے کے حوالے سے کس طرح کیا ہے؟ جی بالکل، ہمارے 2-3 لڑکے بیمار ہوئے تھے تو ان کو ہم لوگوں نے ریلیکس کیا تو الحمدللہ ان کی طبیعت ابھی ٹھیک ہو گئی، وہ پھر سے اپنے کام میں مصروف ہے۔ ٹھیک ہے جی، آپ نے دیکھا کہ جیسے ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ ہم نے ان کو جس طرح ریلیف کیا ہے، انہیں جو ہمیں طبی امداد فراہم کی ہے، اور اگر مین بات کی جائے ریسکیو کرنے کے حوالے سے تو ایدی ڈپارٹمنٹ کو، ایدی فاؤنڈیشن کو کبھی بھی بھولا نہیں جائے گا، کیونکہ ایدی فاؤنڈیشن صرف بلوچستان میں نہیں، اس وقت پوری دنیا میں جو متاثرین ہیں ان کی بر وقت ان کی مدد کر رہے ہوتے ہیں، ان کو ریسکیو کر رہے ہوتے ہیں۔ ہمارے ساتھ ایدی کے اہلکار بھی موجود ہیں، آئیے ان سے جانتے ہیں کہ جو اس سیلابی صورتحال پیدا ہوئی ہے اس حوالے سے وہ کہاں کہاں پر گئے ہیں اور انہوں نے کس طرح کے لوگوں کو ریسکیو کر کے کہاں کہاں پہنچایا ہے۔ جی السلام علیکم، امید کرتا ہوں کہ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ ویسے کہ آپ سب جانتے ہو کہ میرا نام محمد زبیر ہے، ایدی سینٹر کا ڈرائیور ہوں۔ گزشتہ روز جو بارشوں کی وجہ سے سیلاب آیا تھا، کچھ لوگ گھر سے بے گھر ہو گئے تھے، تو ہم لوگ گئے ان کو بائی پاس سے کچھ لوگوں کو اٹھا کے سیول سے لے آئے، اور پھر کچھ کو نمائش سے اٹھا کے سیول، اور سیول سے سی ایم آئی ڈائریکٹ منتقل کیا گیا۔ جی، جیسا کہ آپ نے ان کا بھی دیکھا، ان کا بھی یہی کہنا ہے جو یہ سیلابی صورتحال پیدا ہوئی تھی اس حوالے سے جہاں پر بھی متاثرین کی ہمیں اطلاع مل رہی تھی، ہم وہاں پہ بیفور پہنچ رہے تھے، اور وہاں پہ جو بندے چاہے پھنسے ہوئے تھے یا کچھ بھی ہوا پڑا تھا تو ہم ان کو ریسکیو کر کے مختلف مقامات پر، محفوظ مقامات پر منتقل کر رہے تھے۔ اور یہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں، ایدی والوں کی جانب سے جو نامعلوم افراد ان کو چندہ یا کچھ دے کے جائے، ان کی جانب سے بھی یہ انہیں کھانے پینے کی چیزیں بھی فراہم کر رہے تھے۔ اس حوالے سے ہم سیلاب متاثرین سے بھی بات کریں گے جو یہاں پر اسکاؤٹس کے لڑکے یا دیگر تنظیموں کی جانب سے جو انہیں کھانے پینے کی چیزیں فراہم کی جا رہی ہیں، اس حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے، آئیے ابھی سیلاب متاثرین سے جانتے ہیں۔ ہم سیلاب متاثرین کے ساتھ موجود ہیں، آئیے ان سے جانتے ہیں ان کا کس علاقے سے تعلق ہے اور آج ان کو کتنے دن سبی میں ہوئے ہیں، یہاں پہ ٹھہرے ہوئے ہیں، اور اس دوران ان کو انتظامیہ کی جانب سے یا جو یہاں پہ اسکاؤٹس لڑکے کام کر رہے تھے ان کی جانب سے کوئی تکالیف ہوئی ہے یا ان کی جانب سے جو ان کو وہ مدد امداد فراہم کی گئی ہے وقتاً اس حوالے سے ان کے جانتے کہ وہ اس کو کس طرح وہ کر رہے تھے۔ جی السلام علیکم، ہم ڈیرہ مراد جمالی سے آئے ہوئے ہیں، ہم کو ادھر 10 روز ہو چکا ہے۔ اب ہمارے علاقے میں سیلاب کم ہو گیا، پانی کم ہو گیا، ہم اپنے علاقے میں ابھی واپس جا رہے۔ ہم کو ادھر کچھ تکلیف نہیں ہوا، میڈیکل کیمپ لگا ہوا تھا، کھانا پینا دے رہے تھے، ٹھنڈا پانی دے رہے تھے۔ ابھی ہم واپس جا رہے، راشن وغیرہ ہم کو سارا مل گیا۔ آپ یہ بتا دیں آج جو آپ لوگ واپس جا رہے ہیں، آپ لوگوں کو انتظامیہ کی جانب سے واپسی کے حوالے سے کوئی کرایہ مرایہ بھی دیا جا رہا ہے، راشن بھی دیا جا رہا ہے، اس اور سے آپ کیا کہیں گے؟ اس کے حوالے سے میں بات کرتا ہوں، ہم جعفر آباد بلوچستان سے، یہاں پہ ہم لوگ ڈی سی صاحب نے لے کے آیا تھا، انتظامیہ نے اللہ پاک ان کو خوش رکھے، آباد رکھے، بہت اچھا ہمارے ساتھ تعاون کیا، کھانا پینا بھی دیا، میڈیکل کیمپ بھی دیا، ساتھ میں رہائش بھی دیا، کچھ راشن بھی دیا، اس کے علاوہ سے پانی بھی دیا، ٹھنڈا پانی بھی دیا، رہائش بھی دیا، اس کے علاوہ میڈیکل کیمپ دیے، یہاں پہ لیبارٹری ٹیسٹنگ لگا لیے۔ یہ اسکاؤٹ والے ہمارے ساتھ کے بھائی ہیں، انہوں نے ہمارے پاس اچھا تعاون کیا، کمپرومائز کیا، کھانے پینے کے علاوہ اگر 3 ٹائم کھانا مل رہا تھا، رات کو، دوپہر کو اور صبح کو ناشتے میں، ٹھیک ہے، راشن ملا، چٹائی ملی، پانی ملا، میڈیکل کے حوالے سے ہماری مدد، مالی مدد کی گئی ہے۔ ابھی ہم جا رہے ہیں اپنی علاقوں کی طرف۔ جی جیسا کہ آپ نے دیکھا، ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ یہاں پر جو ہم لوگ آئے ہوئے تھے تو ضلع انتظامیہ کی جانب سے ہمیں کھانے پینے کی اشیاء فراہم کی گئی تھیں، اور اس دوران ہم 11 دن یہاں پہ رہے ہیں، اس دوران میڈیکل کے حوالے سے بھی ہمیں سہولتیں فراہم کی گئیں، اور آج ہمیں انتظامیہ کی جانب سے پیسے بھی دیے جا رہے ہیں کہ ہم اپنے گھروں تک واپس پہنچ سکیں۔ اس حوالے سے دیگر متاثرین سے بھی جانتے ہیں۔
हमारे साथ इस वक्त और मुतासरीन भी मौजूद हैं, आइए उनसे भी जानते हैं उनका किस इलाके से ताल्लुक़ है और वो यहाँ पे कितने दिनों से ठहरे हुए हैं और उनको ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से और जो बॉयज़ स्काउट्स यहाँ पे जो दुखी इंसान की खिदमत करके रहे हैं उनके हवाले से इनको क्या मदद फराम की गई है। जी सर, सलाम वालेकुम। ये मेरा अपील है, ये लोग बहुत मेरी गुजारिश कर रहे हैं, बहुत खिदमत कर रहे हैं। ये लोग बहुत हम 10 दिन से हम लोग की बड़ी खिदमत कर रहे हैं। ये लोग जितनी भी इसकी बड़ी बड़ी मेहरबानी है, बड़ी बड़ी मेहरबानी से तकलीफ माफ़। आप क्या कहेंगे चाचा जी, आप क्या कहेंगे? अब ये खिदमत कर रहे हैं, जहाँ दे रहे हैं, मन दे रहे हैं, बीमार को ले जा रहा है। कल भी छोटा लड़का बीमार हो, एम्बुलेंस आ गया हमारे लिए, सुबह शाम जहाँ मिल रहा है, रोटी मिल रहा है, हमारा खिदमत कर रहा है, हर आदमी तावन कर रहा है। आप क्या कहोगे भाई? जी अस्सलाम वालेकुम। हम लोग ये कहना चाहता है कि इन भाई लोगों का बड़ा मेहरबानी, हम लोग का बहुत खिदमत है। 10 दिन से हम लोग का बड़ा खिदमत कर रहा है, बड़ी मेहरबानी। डॉक्टर है या कोई भी है, बीमार है, मरीज़ है, बहुत ले जा रहे हैं, बड़ी खिदमत कर रहे हैं, बड़ी मेहरबानी। बस इनों को बहुत थोड़े है। जी, जैसा कि आपने देखा इनका भी यही कहना है कि हम यहाँ पर जो आए हुए हैं उसके बाद यहाँ पर इंतज़ामिया के साथ साथ जो यहाँ पे नौजवान लड़कों की जो टीमें तैनात की गई हैं उस हवाले से वो हमारी खिदमत भी कर रहे हैं और हमें खाने पीने की चीज़ें भी बर वक्त फराहम कर रहे हैं। इस हवाले से हम दीगर मुतासरीन से भी जानेंगे। भाईजान, हम डेरा लियार के जाफराबाद ज़िला, हम आए CB पे, ये सैलाब ने लाया इधर। अल्लाह का शुक्र है, हमने बहुत अच्छे जगह पे इधर पहुंच गए हैं। हमारे को कोई तकलीफ़ नहीं है, सिर्फ हमारे को एक बच्ची का तकलीफ़ है, वो थोड़ा माजूर भी है, उनके लिए डॉक्टर को ये स्पेशल होना चाहिए और हमारे को कुछ भी ज़रूरत नहीं है। अल्लाह का मेहरबानी फ़ज़ल है, शुक्र अदा कर रहे हैं। ठीक, मेहरबानी। जी, हमारे साथ ख़वातीन भी मौजूद हैं, उनसे भी जानते हैं। अम्मा, आप ये बता दो आज कितने रोज़ से यहाँ पे आए हुए हो और आप लोगों को ख़ासकर ख़वातीन को कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है यहाँ पर बैठे बच्चों को संभालने के हवाले से? अज रात ॾांहुं 4 ॾींहं असां हिते आयासीं। तो अम्मा तव्हांखे हिते छा तकलीफ़ आहे, छा तव्हांखे? कुछ भी ना आहे, हर चीज़ मिले थो। अच्छा, और खाइण का पीअण का छा ॾिनो वेंदो पियो तव्हांखे तव्हांजे ॿारनि जे लाइ? हर चीज़ ॾींदो आहे। अच्छा, खट 4 पाई ॾिनो अथसि, इन जे मथां वेठल आहे, हर तावन करनि था। ठीक है। जी, आपने इनका भी देखा, इनका भी यही कहना है कि हम जितनी भी यहाँ पे ख़वातीन आई हुई हैं, हम तमाम ख़वातीन को जैसे घरों में सहूलतें फ़राहम की जाती है उसी तरह सहूलतें फ़राहम की जा रही हैं और उसके अलावा जो मेडिकल चेकअप के हवाले से वो भी हमें यहाँ पे देखने आ पर इन्होंने एक गुजारिश की है कि हमारी एक बच्ची है जो थोड़ा माजूर है, उसके लिए कोई हमें स्पेशल कोई डॉक्टर मिल जाए उसके इलाज के हवाले से। मज़ीद हम लोगों से भी जानेंगे जो इस सैलाब मुतासरीन में जो लोगों की मदद करके रहे हैं उनको महफूज मकामात पर मुंतकिल करते रहे हैं, उस हवाले से हम दीगर लोगों से भी जानेंगे। आइए जी, इस वक्त हमारे साथ ज़िला इंतज़ामिया के अफसरान असिस्टेंट कमिश्नर अली शाह अब्बासी भी मौजूद हैं। आइए उनसे जानते हैं जब से ये बलुचिस्तान में सैलाबी सूरत हाल पैदा हुई है और उसके बाद जो नसीराबाद जाफराबाद जो मुकम्मल तौर पर इस सैलाब की वजह से मुतासर हुआ है और वहाँ की फैमिलियाँ यहाँ पर जो मुंतकिल हुई हैं उनसे जानते हैं कि कितने लोग अफराद यहाँ पे उन्होंने पनाह ली है और जितने दिनों से वो यहाँ पे हैं उनको क्या क्या चीज़ें खाने पीने के हवाले से फ़राहम की गई हैं। जबकि ये भी बताया जा रहा है कि इस दौरान जो यहाँ पे मुतासिर हैं उनके यहाँ कोई 5 बच्चों की विलादत भी है, उस हवाले से जानते हैं क्या कहते हैं। जी, यहाँ पे जब फ्लड आया था तो यहाँ पे तकरीबन हमने 2000 लोगों के करीब जो है यहाँ पे लोगों को पनाह दी थी और उसमें हमने इंश्योर किया था कि उनको 3 वक्त का खाना मिले और अभी अल्लाह के शुक्र से जो है ना यहाँ पे फैमिलीज़ कम हो गई हैं, वो मूव आउट कर चुके हैं। अभी यहाँ पे कोई 500 के करीब लोग हैं और उनको भी हम कोशिश करके 3 वक्त का खाना जो है वो देते हैं। और यहाँ पे जिस तरह से आपने मेंशन किया 5 बच्चे भी पैदा हुए थे
تو ان کے جو نیڈس تھے وہ بھی ہم نے یہاں پہ کیٹر فور کیے تھے. اور یہاں پہ ہم نے ایک PPHI کا کیمپ بھی ایک اسٹیبلش کیا ہوا ہے جہاں پہ 3 وارڈز ہیں, ایک میل وارڈ ہے, ایک فیمیل وارڈ ہے, اور اس کے علاوہ ہم نے ایک لیبر روم بھی اسٹیبلش کیا ہے. تو اس طرح کی جو بھی ایگزیجنسیز ہیں ہم ان کے لیے پریپیئر ہیں, اور انشاءاللہ ہم کوشش یہ کریں گے کہ یہاں کے جو 400 لوگ ہیں, 500 لوگ ہیں, ان کو بھی جلد سے جلد جو ہے ان کو بھی ریہیبلیٹیٹ کیا جائے ان کی اپنی جگہ پہ. سر یہ آپ ہمیں بتا دیں, یہ جو متاثرین یہاں پہ آئے تھے ان کے تو تمام لوگوں کے دل ٹوٹے ہوئے تھے, یہ سوچ رہے تھے کہ آگے چل کے ہم لوگوں کو کوئی پناہ بھی ملے گی, ہمیں کوئی کھانے پینے کی چیزیں بھی ملیں گی. تو جب وہ یہاں پہ پہنچے تھے تو اور جب آپ لوگوں کی جانب سے ان کو راشن وغیرہ کھانے پینے کی چیزیں جیسے بچوں کی ولادت ہوئی ان کے حوالے سے جو آپ لوگوں نے کوئی دودھ بسکٹ وغیرہ بھی فراہم کیے ہیں, اس کے بعد ان لواحقین کا کیا کہنا ہے کہ جن کے پہلے دل ٹوٹے ہوئے تھے اور اب جو اپنے گھروں کو جا رہے ہیں وہ کیا کہہ کے جا رہے ہیں؟ دیکھیں, جس کا بھی گھر ٹوٹتا ہے یا پھر جو بھی بے گھر ہوتا ہے نا, تو وہ خوش کبھی سے کہیں نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, تو ہم ان کے لیے جتنا بھی کر لیں وہ کم ہے. ٹھیک ہے, ہم کوشش پوری کرتے ہیں کہ ان کو ایک گھر کا ماحول ملے, ان کے پاس جو ہے کھانے کی چیزیں جو ہیں ان کو اویلیبل ہوں. لیکن اگین وہی بات ہے کہ اپنا گھر ہوتا ہے. تو ہماری کوشش یہی ہے کہ ان کو جو ہے وہ جلد سے جلد ہم ریہیبلیٹیٹ کریں اور ان کے گھروں میں جو ہے ان کو منتقل کریں, اور انشاءاللہ یہی کوشش ہے. یہاں پہ میں اسپیشل مینشن کروں گا اپنا ہندو کمیونٹی کا, اور یہاں پہ جو دوسرے ڈفرینٹ NGOs ہیں جنہوں نے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کا بڑا ساتھ دیا ہے ان ٹرمز آف ہیلپنگ دیم آؤٹ اینڈ ان کو راشن پہنچانے میں, ان کو ٹینٹ دینے میں. تو یہ ایک میں یہی کہوں گا کہ ایک کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ تھا, اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اس کو نہیں کر سکتی تھی, انجام نہیں دے سکتی تھی اگر ہمارے پاس جو سبی کے جو ویل ٹو ڈو لوگ ہیں وہ ہمیں جو ہے وہ ہیلپ آؤٹ نہیں کرتے ٹائملی. جی, جیسا کہ آپ نے دیکھا ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ جب یہ سیلاب متاثرین آئے تھے تو ان کے بھی دل بالکل گرے ہوئے تھے, پر جب ان کو یہاں پہ سہولتیں فراہم ہونا شروع ہوئی تو ان کے ایک دل دوبارہ اٹھنا شروع ہوا. اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس فلڈ کے دوران کوئی 2000 سے زائد بچے, خواتین, بزرگ سمیت یہاں پہ انہوں نے پناہ لی تھی, اور انہیں تقریباً کوئی 15 دن سے زائد کھانے پینے کی چیزیں, بچوں میں دودھ بسکٹ بھی فراہم کیے گئے, اور یہاں پہ میڈیکل کے حوالے سے کیمپس بھی لگائے گئے. جبکہ اس حوالے سے ہم محکمہ صحت سے بھی رابطہ کریں گے, ان سے بھی جانیں گے کہ یہ جو سیلابی صورتحال پیدا ہوئی ہے اس حوالے سے انہوں نے کتنے میڈیکل کیمپس یہاں پہ لگائے ہیں, اور کتنے مریضوں کو اب تک متاثرین کو انہوں نے طبی امداد فراہم کیا اور انہیں میڈیسن دی ہے. اس وقت ہم محکمہ ہیلتھ کے انچارج DHO ڈاکٹر منظور بلوچ کے ساتھ موجود ہیں. آئیے ان سے جانتے ہیں جو یہ سبی ڈسٹرکٹ میں جو سیلابی صورتحال پیدا ہوئی تھی اس کے حوالے سے محکمہ صحت کی جانب سے اب تک کتنے فری میڈیکل کیمپس لگائے گئے ہیں, اور ان فری میڈیکل کیمپس میں کتنے مریضوں کو طبی امداد فراہم کی گئی ہے, اور ان سے یہ بھی جانتے ہیں کہ اس دوران کتنی بیماریاں جو ان کے سامنے نہیں آئی ہیں, اور جو بیماریاں آئی ہیں تو اس کے حوالے سے انہوں نے کیا اقدامات کیے تھے اور ان کو کیسے انہوں نے فیسلٹیز کیے, اور آگے جو متاثرین اس وقت جو سبی میں موجود ہیں ان کے حوالے سے یہ کیا اقدامات کر رہے ہیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ تقریباً گزشتہ 2 مہینے سے ہمارا پورا علاقہ بلوچستان بشمول سبی اور کچی پورا علاقہ سیلاب کے پانی سے ڈوبا ہوا ہے, اور اسی دن سے تقریباً 2 مہینے ہوئے ہم نے اپنے ہیلتھ کے حوالے سے مختلف جو گاؤں ہیں اور ہمارے RHC ہیں وہاں پہ ہم نے وہ جو متاثرین ہیں سیلاب ہے ان کے لیے میڈیکل کیمپ کا ارینجمنٹ کیا, کیمپ لگایا. وہاں پہ ڈاکٹر, لیڈی ڈاکٹر اور پیرامیڈیکل اسٹاف کو ہم نے وہاں پہ ڈپوٹ کیا, اور انہوں نے وہاں پہ جو سیلاب متاثرین تھیں ان کا علاج کیا. اس کے ساتھ ساتھ جو سیلاب متاثرین دوسرے ضلع سے سبی آئے ہوئے تھے یا نمائش گراؤنڈ پہ یا کہ بائی پاس روڈ پہ یا مختلف اسکولوں پہ رہ رہے تھے, تو ہم نے وہاں پہ اسپیشلی نمائش گراؤنڈ پہ ایک مستقل کیمپ ارینج کیا جو کہ ابھی تک بھی چل رہا ہے. ڈیلی کے بنیاد پہ وہاں پہ جو متاثرین ہیں وہاں جاتے ہیں, ان کا علاج ہوتا ہے, داخل ہوتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے تقریباً اس وقت تک آج تک ہم نے 29 میڈیکل کیمپ لگائے ہیں پورے ضلع میں, اور تقریباً 6332
मरीज़ हमने अभी तक टोटल चेक किए हुए, जिनमें ज़्यादातर जो मरीज़ हैं वो डायरिया गैस्ट्रोएंटेरिटिस के हैं, उनकी तादाद सबसे ज़्यादा है। और उसके बाद जो दूसरे नंबर पर जो जल्दी बीमारी है स्किन की, वो मरीज़ भी तकरीबन दूसरे नंबर पे हैं, ज़्यादा हैं। और उसके साथ साथ गले की बीमारी बच्चों में, दस्त है, माल न्यूट्रिशन यानी कि जो कमज़ोरी होती है बच्चे, खुराक की कमज़ोरी, वो भी मरीज़ बहुत ज़्यादा तादाद में हैं। इंशाल्लाह आगे भी हमारे सेक्रेटरी सैयद साहब हाफिज़ ताहिर, उसने भी पिछले दिनों इतवार के दिन छुट्टी के दिन उन्होंने आया यहाँ पे सिबी में, पूरे डिस्ट्रिक्ट का उसने विज़िट किया। इससे पहले डीजी साहब ने विज़िट किया। उनके अहकामात की रोशनी पे हमने मुख्तलिफ जो पहले एक दिन का कैंप था, अभी एक दिन में 2-3 कैंप भी लगा रहे हैं। जितना हमसे हो सकता है इंशाल्लाह जितने भी मुतासरीन हैं उनको हम मेडिकल के हवाले से रिलीफ देंगे। जी, जैसा कि आपने देखा कि इनका भी यही कहना है कि जो जब से बलूचिस्तान में सैलाबी सूरत हाल पैदा हुई है, उस हवाले से हमने सिब्बी डिस्ट्रिक्ट के जो मुख्तलिफ अजला हैं जिसमें खुटमुंडाई, लहड़ी, बख्तियाराबाद, इन तमाम इलाकों में हम लोगों ने फ्री मेडिकल कैंप्स भी लगाए हैं और वहाँ पे मुतासरीन जो सैलाब थे उनको भी तिबी इमदाद फराम किया। और इसके अलावा जो नुमाइश ग्राउंड है वहाँ पर जो नसीराबाद, जाफराबाद के मुतासरीन आए हुए थे उन्हें भी हम तिबी इमदाद वगैरह फराम करें और उन्हें हम तमाम जो मेडिसन है वो भी फराम करा। उनका ये भी कहना है कि इस सैलाबी सूरत हाल के दौरान हम लोगों ने कोई 29 के करीब फ्री मेडिकल कैंप भी लगाए हैं और 6000 से ज़्यादा मरीज़ों को भी देखा है, जिसमें ज़्यादातर बच्चे, बुज़ुर्ग और ख़वातीन भी शामिल थे। और इन तमाम में डायरिया और जल्द की बीमारियां जो पाई गई हैं और तमाम का इलाज जारी है। मज़ीद इस हवाले से हम अगले प्रोग्राम में आपसे मिलेंगे और दीगर इश्यूज़ पर बात करेंगे। दीजिए अपने होस्ट को इजाज़त।